मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें उस परवरदिगार के लिए जो आलमीन का पालने वाला है। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन इकराम सलामुन अलैकुम। मैं अकबर ज़हीर आपके अपने यूट्यूब चैनल तहरीक अदब के हमरा। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मेहमान आली क़द्र इज़्ज़त मौलाना सैयद क़सीम हुसैन ज़ैदी साहब। आइए चलिए बात करते हैं मौलाना क़सीम हुसैन ज़ैदी साहब से। क़िबला मोहतरम सलामुन अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। परवरदिगार आलम कुरान करीम में कुरान की आज़मत को और फजीलतों को उजागर करते हुए खुद परवरदिगार कुरान करीम में इरशाद फरमा रहा है कि हमने इंसान को बाद में खल्क़ किया है और कुरान की तालीम पहले दी है। तो इसका मतलब यह हुआ अल्लाह ने जब अपने बंदों को इस दुनिया में भेजा तो उससे पहले कुरान की तालीम दी। ये आप नाज़रीन मोहतरम जहन में रहे कि अल्लाह ने जब कुरान करीम की तालीम का सबसे पहले इत्माम फरमाया कि अल्लाह ने उस वक्त तक अपने नबी को नहीं भेजा जब तक कि कुरान की तालीम नहीं दी। खुद परवरदिगार कह रहा है कि परवरदिगार की वो सिफ़ात और आज़मतों और रहमतों बरकत को देखते हुए कि वो परवरदिगार रहमान है, रहीम है, करीम है, कि जिसने सबसे पहले कुरान की तालीम दी फिर इंसान को पैदा किया। तो कुरान की तालीम पहले है, इंसान की खिलकत बाद में है। जब परवरदिगार का एहतमाम ये है कि कुरान की तालीम पहले है और इंसान की खिलकत बाद में है, तो जब परवरदिगार कुरान की अज़मतों को उजागर कर रहा है और कुरान की फजीलतों को लोगों के सामने बयान कर रहा है, तो हमको भी सबसे ज़्यादा और सबसे अहम ये है कि हम कुरान करीम से ज़्यादा उन्स रखें। इसलिए कुरान करीम हमारे अंदर चेंजिंग लाता है, हमारे अंदर तब्दीली लाता है। इसलिए कि लोगों ने एतराज़ तो किया कुरान के ऊपर कि कुरान में जो है शुकूक पाए जाते हैं, शुबहात पाए जाते हैं, माज़ल्ला कुरान में सहर है, जादू है। लेकिन अल्लाह ने चैलेंज किया है खुद कुरान करीम में कि जो लोग कुरान के ऊपर शक व शुबहात करते हैं, अगर तुम्हारे सामने कोई इसकी मिसल है तो ले आओ। लेकिन अब उस वक्त से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर अब तक किसी में हिम्मत न हो सकी कि वो कुरान जैसी किताब लेके आता या कुरान की एक सूरे जैसा जवाब लेके आता। इसलिए कि लोगों ने हिम्मत तो की लेकिन आखिर नतीजा ये हुआ वो नाकाम हो गए। बहुत ज़्यादा इसके ऊपर मसवदे लिखे गए लेकिन आखिरकार नतीजा ये हुआ कि कुरान के मुकाबले में जो चीज़ लिखी गई उसको जला दिया गया। क्यों? जिन्होंने अपने हाथों से लिखा उन्होंने अपने हाथों से जला दिया। जब परवरदिगार ने ये एहतमाम रखा है कुरान करीम के लिए तो परवरदिगार भी खुद ये कह रहा है कि हमारे ऊपर फ़र्ज़ ये है, हमारे ऊपर ज़रूरी ये है कि हम कुरान से ताल्लुक़ रखें, हम कुरान से उन्स रखें, हम कुरान की मार्फत हासिल करें। तो ये उसी वक्त हो सकता है जब हम कुरान से लौ लगाएं। इसलिए परवरदिगार कह रहा है कि कुरान करीम को समझ के पढ़ो, कुरान करीम को तदब्बुर के साथ पढ़ो, कुरान करीम को तफक्कुर के साथ पढ़ो। इसलिए खुद आइम्मा मासूमीन और चहादा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुरान को सबसे ज़्यादा अपना शेवा बनाया, अपना तरीक़ा बनाया। इसलिए कि जहाँ जहाँ भी आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम दर्स व तदरीस का सिलसिला शुरू करते थे तो कुरान करीम की तालीम के ऊपर ज़्यादा ज़ोर देते थे। इसीलिए जब हमारी और आपकी शहज़ादी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आखिरी वक्त था तो मौला अमीर मोमिनीन को बुलाया और बुलाने के बाद कहा, वसीयत की कि अली जब मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊँ तो मेरी कब्र को तन्हा न छोड़ना बल्कि तुम मेरी कब्र के ऊपर आके कुरान करीम की तिलावत करते रहना। यानी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उनके
کو بھی زیادہ قربت اور انس اور اہمیت اس بات کی تھی کہ قرآن کریم کی تلاوت ہوتی رہے، اور خاص طور سے میری قبر، جب میں دنیا میں رہی تو میں نے قرآن کریم کی تعلیم دی، جب میں دنیا سے جاؤں تو کم سے کم قبر میں علی جیسا قاری میری قبر پہ آ کے قرآن کریم کی تلاوت کرے اور میں سنوں، اور میرے اطراف میں جتنے بھی مومنین ہیں وہ اس قرآن کریم کی تلاوت کو سنیں۔ تو ناظرین محترم، ہمارے اوپر بھی فرض یہ ہے کہ ہم بھی قرآن کریم کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور قرآن کریم سے زیادہ انس رکھیں، اس لیے کہ ہم قرآن کریم کو پڑھیں گے تو ہمیں تو فائدہ ملے گا ہی، ہمارے گھر والوں کو فائدہ ملے گا، ہمارے مرحومین کو فائدہ ملے گا، اس لیے کہ مرحومین اس دنیا سے گزر گئے، وہ متمنی ہیں، وہ خواہش مند ہیں کہ ہمارے رشتہ دار ہمارے لیے کچھ ایصال ثواب کریں، تو کم سے کم جب ہم قرآن کریم گھر میں تلاوت کریں گے تو اس کا ثواب ہمارے مرحومین کو خود بخود پہنچے گا، اور مرحومین ہمارے لیے قبر سے ہی دعا کریں گے۔ تو عزیزان ناظرین محترم، اب بات یہاں پر آ گئی کہ ہم نے جو ہے قرآن کریم کا سلسلہ جو شروع کیا تھا، جلسہ قبل میں جلسہ گزشتہ میں ہم نے بیان کیا تھا کہ مثلا زبر کی تختی کو بیان کیا تھا کہ زبر کی آواز کیسے نکلتی ہے، لیکن آج ہم آپ کو سامنے ایک اور چیز بیان کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جب ہم زبر کو پڑھیں گے تو زبر کو جب ہم دو حرفی کے ساتھ پڑھیں گے تو کس طریقے سے ادا کریں گے اور اس کی آواز کیسے نکلے گی۔ اس لیے کبھی دو حرفی لفظ ادا ہوتا ہے، کبھی سے حرفی حرف ادا ہوتا ہے، کبھی چار حرفی حرف نکلتا ہے، تو ہم جب دو حرفی کو کیسے ادا کریں گے اور تین حرفی کو ہم کیسے نکالیں گے۔ مثلا آج ہم نے لکھا ہے کہ مثلا حمزہ زبر آ دال زبر دا، تو ہم اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے ناظرین محترم؟ ہم کہیں گے لفظ ادا، الف حمزہ زبر آ دال زبر دا، کہیں گے ادا۔ اس کے بعد جب ہم دوسری بار پہنچتے ہیں تو ہم اس کو ادا کرتے ہیں دو حرفی کو، حمزہ زبر آ اور رے زبر را، تو ہم اس کو کہتے ہیں را زبر را ارا۔ اس کے بعد ہم کہیں حمزہ زبر آ با زبر با، اس کو ہم کس طریقے سے بولیں گے؟ ابا۔ حمزہ زبر آ با زبر با، ابا کہیں گے۔ اسی طریقے سے حمزہ زبر آ سا زبر سا، اس کو ہم کہیں گے اسا۔ اسی طریقے سے ہے حمزہ زبر آ سین زبر سا، تو ہم اس کو اس طریقے سے استعمال کریں گے اسا۔ ایسے ہی حمزہ زبر آ شین زبر سا، تو ہم اس کو دو حرفی استعمال کریں گے اشا۔ اسی طریقے سے حمزہ زبر آ سا زبر سا، تو ہم کہیں گے اسا۔ اسی طریقے سے حمزہ زبر آ زا زبر زا ازا، حمزہ زبر آ تا زبر تا اتا، حمزہ زبر آ زا زبر زا ازا، حمزہ زبر آ عین زبر آ اعا، حمزہ زبر آ غین زبر غا اغا، حمزہ زبر آ فا زبر فا افا، حمزہ زبر آ قاف زبر قا اقا، حمزہ زبر آ کاف زبر کا اکا۔ تو اقا اور اکا میں فرق ہے، قاف کی آواز قا سے تالو سے کوے سے نکلے گی، آخری حلق سے اقا کہیں گے، اور کاف کی آواز نکلے گی حمزہ زبر آ کاف زبر کا اکا۔ اسی طریقے سے حمزہ زبر آ لام زبر لا الا، اسی طریقے سے حمزہ زبر آ مین زبر با اما، اسی طریقے سے حمزہ زبر آ نون زبر نا انا، حمزہ زبر آ یا زبر یا آیا۔ اس طریقے سے یہ پورے کے پورے دو حرف نکلیں گے اور ادا ہوتے رہیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔